अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खुशामदीद कहती हूँ आप सबको अपने चैनल कुरान ऑनलाइन 1 पर। आज हम अपना अगला सबक पढ़ेंगे नूरानी कायदे का। पिछला सबक हमने लेसन नंबर 21 था हमारा, जो हमने पढ़ लिया था। आज हमारा लेसन नंबर 22 होगा और लेसन नंबर 22 का हाफ पार्ट पढ़ेंगे। आपसे अगर हमारी कोई वीडियो स्किप हो जाए तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर तमाम नूरानी कायदे की तरतीब को देख सकते हैं और कुरान मजीद तर्जुमा और तफसीर के साथ पढ़ाया गया है, वो भी आप देख सकते हैं वहाँ से। अगर ऑनलाइन पढ़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में नंबर मौजूद होगा, वहाँ से रब्ता कर सकते हैं। और अगर आप भी अपनी इस नेक काम में हिस्सा लेना चाहते हैं तो हमें अपनी वीडियो बनाकर ईमेल में सेंड कर सकते हैं। ईमेल डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। अल्लाह ताला दिलों के भेद खूब जानता है। ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, बेल बटन को ऑल पे प्रेस करें ताकि हमारी तमाम वीडियो की अपडेट्स आप तक पहुंचती रहें। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। और अगर आप कुरान मजीद को सही तरीके से सीखना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं, तो जितने लेसन्स दिए गए हैं उनको शुरू से लेके अब तक उनको अच्छे तरीके से पढ़िए और वीडियो को पूरा देखा करें, दरमियान से मत छोड़ा करें। और एक सबक जब तक आपको अच्छे तरीके से याद ना हो जाए तब तक आगे मत पढ़ें। चलें आज का सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। उलमाए कराम ने इस बारे में इख्तलाफ किया है कि हर्फ का वजूद मुक़द्दम है या हरकत का। हर्फ बोलते हैं, ये जो नीचे हरूफ लिखे हुए हैं इनको हर्फ बोलते हैं, और हरकत बोलते हैं जो ऊपर आती है या फिर नीचे आती है, इनको हरकत बोलते हैं। चुनांचे एक गिरोह कहता है कि वजूद हर्फ का मुक़द्दम है, क्योंकि हर्फ कभी साकिन कर दिया जाता है और कभी मुतहर्रिक कर दिया जाता है। ये जो हर्फ के बारे में कह रहे हैं कि हर्फ, ये जो हरूफ हैं, इनको कभी स्टॉप साकिन, ये कभी साकिन हो जाता है, थम जाता है, रुक जाता है, और कभी इसको रोक दिया जाता है, और कभी मुतहर्रिक यानी हरकत में ले आते हैं। सो हरूफ को मुक़द्दम कहा गया है। चलो मेरे साथ साथ पढ़ें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हमजा वाव ज़बर आओ। हमजा ज़बर आ बनता है और वाव की साउंड आएगी इसके साथ पिछले हर्फ के साथ मिलकर। हमजा वाव ज़बर आओ, बा वाव ज़बर बाओ। बा ज़बर बा होता है, जब वाव मिलेगा तो ये बाओ बन जाएगा। हमजा या ज़बर आई, ये आ है, हमजा ज़बर आ यी, ये या है, आई। बा या ज़बर बई। सा वाव ज़बर साओ। सा ज़बर सा होता है, आगे वाव आ गया जिसके ऊपर जज़म है, तो ये पिछले हर्फ से मिलके बन जाएगा साओ। सा या ज़बर सई। सा ज़बर सा होता है, या से मिलके साई बन जाएगा। जीम वाव ज़बर जाओ। जीम ज़बर जा होता है, वाव से मिलकर, वाव पिछले हर्फ से मिलकर, वाव अगले हर्फ से मिलकर जाओ बन जाएगा। जीम ज़बर जा वाओ, जाओ। जीम या ज़बर जई। जीम ज़बर जा होता है, जाई, या के साथ मिलके यी बन जाएगा, जई। रा वाव ज़बर राओ। रा ज़बर रा होता है, और जब वाव आएगा आगे तो ये बनेगा राओ। रा ज़बर
را آگے یا ہے روئی را یا زبر روئی فا واو زبر فاؤ فا زبر فا ہوتا ہے واو آئے گا آگے تو یہ بنے گا فاؤ واؤ کی ساؤنڈ آ جائے گی فاؤ فا واو پیش فو فا پیش فو ہوتا ہے واو مل جائے گا تو یہ بنے گا فو خالی فا ہوتا اوپر پیش ہوتا تو اسے ہم فو بولتے کھینچتے نہیں ہم اسے فا پیش فو ایسے پڑھتے ہیں جب آگے واو آ گیا اسے ہم پڑھیں گے فا واو پیش فو فا یا زیر فی اب یہ نیچے زیر ہے فا زیر فی ہوتا ہے یا ملا تو بنے گا فی فا یا زبر فائی اسی طرح آگے بھی ہیں یا واو زبر یاؤ لام کھڑا زبر لا لام کھڑا زیر لی لام الٹا پیش لو چلیں آپ سمپل پڑھ لیتے ہیں میرے ساتھ ساتھ پڑھیں آؤ باؤ آئی بائی ساؤ سئی جاؤ جئی رو رئی فاؤ فو فی فئی یو لا لی لو یہ تمام وہ حروف ہیں جس میں اگر پچھلے حرکت کے پچھلے حرف کے ساتھ اگلا حرف ہے اور اس کے اوپر جزم ہے تو اسے بھی کھینچیں گے تھوڑا سا ٹھیک ہے آؤ اور مل کے بنے گا اور آگے بھی آپ کو بتاتی ہوں کہ یہ وہ الفاظ ہیں جن میں ہم ملا کے اور تھوڑا کھینچ کے پڑھ رہے ہیں جیسا کہ یہاں کھڑا زبر ہے اسے بھی کھینچ کے کھڑا زیر اسے بھی کھینچ کے تھوڑا سا الٹا پیش اسے بھی کھینچ کے تھوڑا سا تمام حروف جو ہیں وہ تھوڑے تھوڑے کچھ حروف یہ جو ہیں اوپر والے ان کے ساتھ اگلا حرف جڑتا ہے جس کی وجہ سے وہ بھی جزم والا جس کی وجہ سے اسے تھوڑا سا کھینچ کے پڑھتے ہیں اور اس کی ساؤنڈ ملاتے ہیں اور یہ جو سنگل ورڈز ہیں یہ کھڑا زبر کھڑا زیر اور الٹا پیش کی وجہ سے ان کو تھوڑا سا کھینچا گیا ہے لا اب اگر آپ دیکھیں مثال کے طور پر یہ کھڑا زبر نہ ہوتا اور یہ خالی یہ والا زبر ہوتا تو یہ بنتا میں آپ کو بتا دیتی ہوں یہ جیسے کہ یہ لام ہے اگر اس کے اوپر خالی زبر ہوتا تو یہ بنتا لام زبر لا لا ایسے ہم نہیں کھینچ رہے نا اس کو تو لام زبر لا تو یہ والی جو حرکات ہیں کھڑا زبر کھڑا زیر الٹا پیش ان کو ہم کھینچ کے پڑھ رہے ہیں اور باقی یہ والے جو حروف ہیں ان کو بھی اگلے حروف کے ساتھ ملا کر کھینچ کے پڑھ رہے ہیں چلیں جی آج کا سبق جو ہے وہ ہمارا کمپلیٹ ہوا لیسن نمبر 22 تھا اور آپ پڑھیں یاد کریں اور قرآن مجید کو سیکھیں پڑھنا ہمارے چینل کے توسط سے بہت آسانی کے ساتھ سیکھ سکتے ہیں اور زیادہ سے زیادہ آپ شیئر کریں سبسکرائب کریں اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں اور شیئر کریں صدقہ جاریہ سمجھ کے اور تاکہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس نیک کام کا اجر ملے ثواب ملے تو آج کے لیے اتنا ہی انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم اگلا
لاسٹ جو نیچے کی 1 2 3 4 لائنس ہیں یہ ہم انشاءاللہ پڑھیں گے. اب تک کے لیے اللہ حافظ. يا حبيبي يا محمد يا نبي السلام